We go back to the United States, having not come to an agreement. We've made very clear what our red lines are, what things we're willing to accommodate them on, and what things we're not willing to accommodate them on. And we've made that as clear as we possibly could, and they have chosen not to accept our terms. ईरान अमेरिका मुज़ाकरात फ्रीकैन किसी मुआहदे तक ना पहुँच सके। फ्रीकैन में से किसी ने मुज़ाकरात ख़त्म करने का ऐलान नहीं किया। मुज़ाकरात 21 घंटे जारी रहे। चाहते हैं ईरान यकीन दहानी कराए वो एटमी हथियार नहीं बनाएगा। ईरान ने अमरीकी शराइत कबूल नहीं की। हमने बेहतरीन और हतमी ऑफर दी, देखते हैं ईरान उसे कबूल करता है या नहीं। हमने वाज़े कर दिया किन शराइत पर इत्तफाक हो सकता है, किन पर नहीं। नायब अमरीकी सदर की इस्लामाबाद में मुख्तसर मीडिया ब्रीफिंग। जेडी वेंस ने कहा किसी मुआहदे पर ना पहुंचना अमरीका से ज़्यादा ईरान के लिए बुरी खबर है। हमने मुज़ाकरात में बहुत लचक का मुजाहिरा किया। अब बॉल ईरान के कोर्ट में है। अमरीकी वफ्द वतन वापस रवाना हो गया। सिफारतकारी का रास्ता बंद नहीं हुआ। हमें अंदाजा था एक ही नशिस्त में किसी मुआहदे तक नहीं पहुंचा जा सकेगा। तर्जुमान ईरानी दफ्तर खारजा का कहना है हम बातचीत में मुतादिद निकात पर इत्तेफाक राय पर पहुंच गए। दो अहम उमूर पर राय मुख्तलिफ होने की वजह से मुआहदा न हो सका। मुज़ाकरात के दौरान आबनाए हुर्मज़, जोहरी मामलात, जंगी नुकसानात के अज़ाले, पाबंदियों का खात्मा और खित्ते में जंग के मुकम्मल खात्मे पर बातचीत हुई। एक और नुक्ता मसाइल और हालात की पेचीदगी थी। कुछ नए मौज़ूआत भी इन मुज़ाकरात में शामिल किए गए। हम सफारती महाज पर अपने हुकूक और मफादात के हुसूल की जद्दोजहद जारी रखेंगे। पाकिस्तान और खित्ते के दीगर दोस्तों से राबतों और मुशावरत का सिलसिला जारी रहेगा। इस्माइल बकाई ने मुज़ाकरात में पाकिस्तान के किरदार को भी सराहा। कहा पाकिस्तान की मेज़बानी और बातचीत आगे बढ़ाने की काविशों पर शुक्रगुजार हैं। Along with the Chief of Defence Forces and Army Chief, Field Marshal Sayyid Asim Munir helped mediate several rounds of intense and constructive negotiations between the two sides that continued through the last 24 hours and ended this morning. On behalf of Pakistan, I would like to express gratitude to the two sides for appreciating Pakistan's efforts to help achieve the ceasefire and its mediatory role. ईरान अमरीका मुज़ाकरात 24 घंटे तक जारी रहे। दोनों मुल्कों के दरमियान जामे और तामीरी मुज़ाकरात के कई दौर हुए। पाकिस्तान अमन के लिए सालिसी और अपना किरदार अदा करता रहेगा। उम्मीद है अमरीका और ईरान मुज़ाकरात जारी रखेंगे। मैंने बतौर नायब वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने मुज़ाकरात में मुआवनत की। उम्मीद है दोनों मुल्क जंगबंदी की पासदारी करेंगे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की ब्रीफिंग। दफ्तर खारिजा की जानिब से जारी एलामी में कहा गया पायदार अमन यकीनी बनाने के लिए फ़रीक़ैन इसी मस्बत जज्बे के साथ आगे बढ़ें। इस्लामाबाद मुज़ाकरात का कामयाब इनेकाद पूरे खित्ते के लिए खुशहाली और अमन की नई उम्मीद है। To the Prime Minister of Pakistan and to Field Marshal Munir, who were both incredible hosts. And whatever shortcomings in the negotiation, it wasn't because of the Pakistanis who did an amazing job and really tried to help us and the Iranians bridge the gap and get to a deal. अमरीकी नायब सदर का मुज़ाकरात के कामयाब इनेकाद पर पाकिस्तानी क़यादत से इज़हार तशक्कुर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल ने बेहतरीन मेज़बानी और साथी की। पाकिस्तानी क़यादत ने मुआहदे के लिए बहुत कोशिशें की हैं। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस की वतन वापसी से कबल मीडिया से गुफ्तगू। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने अमरीकी नायब सदर को एयरपोर्ट पर रुखसत किया। अमरीका के हद से ज़्यादा मुतालिबात ने मुआहदे की राह में रुकावट डाली। अमरीका ने वो सब कुछ मांगा जो जंग के दौरान हासिल नहीं कर सकते थे। ईरानी मीडिया के मुताबिक आबनाए हुर्मुज़ और जोहरी हुकूक समेत कई मसाइल मुज़ाकरात में इख्तलाफ का बाइस बने। मुआहदे पर ना पहुँचने के बावजूद हुर्मुज़ की सूरत हाल तब्दील नहीं होगी। ईरान से मुआहदा होता है या नहीं फर्क नहीं पड़ता, चाहे जो भी हो हम जंग जीत चुके हैं। अमरीकी सदर की व्हाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू।
کہا اپنے ہرمز میں بچھائی گئی مائنز کو ہٹا دیا گیا ہے. چین نے ایران کو ہتھیار فراہم کیے تو اسے بڑے مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا. نیٹو کے کردار سے مایوسی ہوئی. مختلف ممالک کے خالی بحری جہاز تیل لینے کے لیے امریکہ کا رخ کر رہے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ امریکی میڈیا پر بھی برہم. کہا فیک نیوز میڈیا اپنی ساکھ مکمل طور پر کھو چکا ہے. فیک نیوز میڈیا کہتا ہے ایران جنگ جیت رہا ہے. انہیں ٹرمپ سنڈروم لاحق ہے. ایرانی فوج نے آبنائے ہرمز سے متعلق امریکی دعوے کو سختی سے مسترد کر دیا. ترجمان پاسداران انقلاب کا کہنا ہے آبنائے ہرمز پر اب بھی ایران کا کنٹرول برقرار ہے. آبنائے ہرمز سے کسی بھی بحری جہاز کے گزرنے کی اجازت ہمارے ہاتھ میں ہے. بحری جہازوں کے گزرنے سے متعلق فیصلہ ایرانی افواج کرتی ہے. امریکی سینٹکام نے دعویٰ کیا کہ آبنائے ہرمز سے 2 امریکی بحری جنگی جہاز گزرے ہیں. آبنائے ہرمز میں بارودی سرنگیں ہٹانے کا آغاز کر دیا. امریکی بحریے کے میزائلوں سے لیس 2 ڈیزاسٹرائٹ تعینات کیے گئے ہیں جو اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ یہ آبی گزرگاہ محفوظ رہے. شہباز شریف سے جے ڈی وینس کی سربراہی میں امریکی وفد کی ملاقات. مشرق وسطی میں امن کے لیے جاری کوششوں پر اتفاق. وزیر اعظم شہباز شریف سے ایرانی وفد نے بھی الگ ملاقات کی. ایرانی وفد کی قیادت ایرانی اسپیکر باقر کالیباف نے کی. وزیر خارجہ عباس اراغچی نے معاونت کی. عالمی اور علاقائی امن کی صورتحال پر غور کیا گیا. ڈیپٹی وزیر اعظم اسحاق ڈار، وزیر داخلہ محسن نقوی اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر بھی ملاقات میں موجود تھے. وزیر اعظم سے ایرانی مرکزی بینک کے گورنر کی ملاقات. ڈاکٹر عبد الناصر ہمتی اور اسحاق ڈار نے 2 طرفہ تعلقات اور مسلسل مکالمے کی اہمیت پر زور دیا. خطے میں امن و استحکام معاشی تعاون کے لیے ناگزیر. اقتصادی ترقی اور مشترکہ مفادات کے لیے سفارتی روابط جاری رکھنے پر اتفاق. پاکستان اور ایران کا خطے میں امن کے لیے مل کر کام کرنے کا عزم. اسرائیلی فوج کی جنوبی لبنان پر جارحیت جاری. 24 گھنٹوں کے دوران تازہ حملوں میں مزید 97 افراد جاں بحق، 133 زخمی ہو گئے. حزب اللہ کا جوابی وار اسرائیلی فورسز پر میزائل اور ڈرون حملہ. 1 اسرائیلی ٹینک تباہ کر دیا. لبنانی وزارت صحت کے مطابق 2 مارچ سے جاری اسرائیلی حملوں میں اب تک 2020 افراد جاں بحق ہو چکے. 6436 افراد زخمی ہوئے. دوسری طرف اسرائیل کی غزہ میں بھی دہشت گردانہ کارروائیاں جاری. البریج پناہ گزین کیمپ پر ڈرون حملہ. 6 فلسطینی شہید، 7 زخمی ہو گئے. وزیر اعلیٰ پنجاب نے نکاسیاب کے پروجیکٹس جون سے پہلے مکمل کرنے کا ہدف دے دیا. 15 شہروں میں جاری نکاسیاب کے پروجیکٹس پر 24 گھنٹے کام کرنے کی ہدایت. مانسون سے قبل سیوریج لائن اور بارشی پانی کے نکاس کے پروجیکٹس مکمل کرنے کا حکم. مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس میں 15 شہروں میں واسا کمپلیکس ڈیزائن کی منظوری. واسا مانسون سے قبل بڑے پیمانے پر نالوں کی صفائی کے لیے ڈی سلٹنگ مہم بھی شروع کرے گا.